जी खूबसूरत सूरह रहमान। क्या सूरतें, क्या छोटे छोटे जुमले, क्या रदीफ, क्या काफिया, क्या खूबसूरत बयान खुदा की नेमतों का, और क्या अंदाजे बयान अल्लाह का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अर्रहमान अल्लमल कुरान खलकल इंसान अल्लमहुल बयान अशम्स वल कमर बिहुस्बान वन नज्म वश्शजरु यस्जुदान वस्समाअ रफ़अहा व वदअल मीदान अल्लाह ततगौ फिल मीदान वाकिमुल वज़न बिल क़िस्त वला तुख़्सिरुल मीज़ान। रहमान ने कुरान की तालीम दी इसलिए कि इसने इंसान को पैदा किया, उसको बोलने वाला और बयान करने की सलाहियत दी, बोलने वाला और एक्सप्लेन करने की भी सलाहियत दी। तुम निशानी चाहते हो तो देखो, सूरज और चांद एक हिसाब से गर्दिश कर रहे हैं, तारे दरख्त सब सजदा रेज हैं अल्लाह के सामने, और उसने आसमान को ऊंचा किया और उसमें एक मीजान मुकर्रर कर दी कि अपने दायरे इख्तियार में तुम भी मीजान में खलल न डालो। ये बात है कि आसमान कितनी इवन छत है, कितनी इवन छत है। पूरी दुनिया में ट्रेवल करने वालों, देखो क्या लगता है तुम्हें कि आसमान कहीं से नीचे है, कहीं से ऊपर है, कहीं से नीचे है, कहीं से ऊपर है। एक इवन छत है, बगैर किसी दीवार के, बगैर किसी सतून के, बगैर किसी पिलर के। इतना जबरदस्त तवाजुन उस परवरदिगार ने पैदा किया। इंसाफ के साथ तोल तोलो, वजन में कमी ना करो। जमीन को उसने अपनी मखलूकात के लिए बिछा दिया, इसमें मेवे हैं, खजूर के दरख्त हैं जिनके फल गिलाफों में लिपटे हुए हैं, और भूसी वाले गल्ले और खुशबू वाले फूल भी। फिर है जिन्हों इन तुम अपने रब की किन किन शानों को जुटलाओगे। इंसान को उसने ठीकरी की तरह बुझती हुई मिट्टी से और जिनों को आग की लिपट से बनाया। फिर है जिन्हों इन तुम अपने रब की किन किन शानों को जुटलाओगे। वही मशरिक का रब है उसके दोनों किनारों तक, वही मगरिब का रब है उसके दोनों किनारों तक। यानी मगरिब के दोनों किनारे ले लो, शमाल जनूब, और मशरिक के दोनों किनारे ले लो। अल्लाह ही मालिक है, कोई दूसरा इसमें शरीक नहीं। फिर है जुनैन, तुम अपने रब की किन किन करिश्मों को जुटलाओगे। उसने दो दरिया छोड़ दिए, दोनों टकराते हैं मगर उनके दरमियान एक पर्दा हायल है जिससे वो आगे नहीं बढ़ते। वो आपस में टकराते हैं, लेकिन अल्लाह ताला की ऐसी कुदरत है कि उनके दरमियान एक अनसीन पर्दा होता है कि मिलने के बावजूद इनका पानी आपस में मिक्स नहीं होता। दोनों से मोती और मूंगे निकलते हैं। मैंने आपको बताया था कि जो तदब्बर कुरान का जो राइटर है, मुफस्सिर, उन्होंने ये लिखा था कि दुनिया वाले कहते हैं कि मोती सिर्फ मीठे पानी से निकलते हैं, लेकिन कुरान कहता है कि दोनों से निकलते। यखरुजु मिनहुमुल लूलु मरजान वल मरजान, आयत नंबर 22 में देखिए कि इन दोनों पानियों से मोती और मूंगे निकलते हैं। तो वो उन मुफस्सिर ने कहा कि जब कुरान ये बात कह रहा है तो फिर दोनों से निकलते होंगे। हमारी कोशिश इतनी सही नहीं है कि हम दोनों पानी से नहीं निकाल सके। लिहाजा आज की दुनिया, आज की साइंस ये कह रही है कि मोती वाकई में दोनों पानी निकलते हैं। तो मेरी बहनों, कुरान कभी झूठ नहीं कहता। इंसानों की तहकीक में हो सकता है खला, इंसानों की तहकीक में कमी रह सकती है, लेकिन अल्लाह का स्टेटमेंट जो है वो हमेशा सही होता है। अल्लाह का स्टेटमेंट कभी भी ऐसा नहीं होता कि जिस पर आप माजरत कर सकें। अल्लाह ताला का स्टेटमेंट आप मुसलमानों को पूरा यकीन होना चाहिए कि अल्लाह ताला कभी भी गलत बयानी नहीं कर सकते। अल्लाह ताला ही ने बनाया है, और माँ जैसे अपने बच्चे की फितरत को जानती है, अल्लाह अपनी कायनात। तो है लोगो, तुम अल्लाह की किन किन शानों को दिखाओगे। ये जहाज उसी के हैं जो समंदर में पहाड़ों की तरह ऊंचे उठे हुए हैं। फिर है जो तुम अपने रब की किन किन शानों को दिखाओगे। जमीन पर भी है जो सब फना होने वाला है, तेरे रब की इज्जत और जलालत वाली जात ही कायम रहेगी आसमान में। फिर है जिन्होंने तुम अपने रब की किन किन शानों को दिखलाओगे। जमीन और आसमानों में जो है सब अपनी जरूरतों के लिए अल्लाह से मांगते हैं। हरान वो एक नई शान में है। फिर तुम अपने रब की किन किन शानों को दिखाओगे। ए भारी छतो जत्थो, इंसानों के ग्रोह, जिनों के ग्रोह, हम अनकरीब तुमसे हिसाब किताब लेने के फारिग हुआ चाहते हैं। हम अनकरीब तुमसे हिसाब किताब लेने के लिए हम फारिग होना हुए चाहते हैं, और तुमसे हम हिसाब किताब लेंगे और तुमसे
ہم فارغ ہو کر حساب کتاب لیں گے اور ہم جان لیں گے. ٹھیک ہے جی. ہر اے آران وہ ایک نئی شان میں ہے. پھر ہے جنہوں تم اپنے رب کی کن کن شانوں کو جٹلاؤ گے. اے بھاری جتھو تم ہم تمہارے لیے فارغ ہو جائیں. پھر بتاؤ تم اپنے رب کی کن کن شانوں کو جٹلاؤ گے. اے گروہ جنہوں زمین و آسمان کی سرحدوں سے نکل سکتے ہو تو نکل کے دکھاؤ. تم نہیں نکل سکتے اس لیے کہ اس کے لیے خدا کی اجازت چاہیے. پھر تم اپنے رب کی کن کن شانوں کو جٹلاؤ گے. تم پر آگ کا شعلہ اور پگھلا ہوا تانبا چھوڑ دیا جائے گا اور تم اس سے خود کو نہ بچا سکو گے. پھر تم اپنے رب کی کن کن شانوں کو آؤ گے کہ کوئی جن خدا کی سرحد کو کراس کرنے کی کوشش کرتا ہے تو پھر ستارے اور شہاب ساقب اور پگھلا ہوا تانبا ان پر پھینکا جاتا ہے. پھر کیا بنے گی اس وقت جب آسمان پھٹ جائے گا, اتری ہوئی کھال کی طرح لال ہو جائے گا. اس وقت ہے جنہوں تم اپنے رب کی کن کن شانوں کو جٹلاؤ گے. پھر کسی انسان اور کسی جن سے اس دن اس کے گناہ کے بارے میں پوچھنے کی ضرورت نہیں ہوگی. پھر تم اپنے رب کی کن کن شانوں کو دکھلاؤ گے. مجرم وہاں علامتوں سے پہچانے جائیں گے. پھر پیشانیوں کے بال اور پاؤں سے پکڑ کر ان کو جہنم میں پھینک دیا جائے گا. پھر تم اپنے رب کی کن کن شانوں کو جٹلاؤ گے. یہ وہی جہنم والے ہیں جس کو یہ مجرم جٹلاتے رہے. اب اس کی اور کھولتے ہوئے پانی کے درمیان گردش کرتے رہیں گے. پھر اے جنوں تم اپنے رب کی کن کن شانوں کو جٹلاؤ گے. یہ ان مجرموں کا بدلہ ہے جو اپنے پروردگار میں حضوری میں پیشی سے ڈرتے رہے. ان کے لیے دو باغ ہیں. پھر ہے جنہوں تم اپنے رب کی شانوں کو جٹلاؤ گے بہت سی شاخوں والے. پھر تم اپنے رب کی کن کن شانوں کو جٹلاؤ گے. دونوں میں دو چشمے بہتے. پھر تم اپنے رب کی کن کن شانوں کو جٹلاؤ گے. ان میں سے ہر میوے کی الگ الگ ہر میوے کی الگ الگ قسمیں. پھر تم اپنے رب کی کن کن شانوں کو جٹلاؤ گے. وہ ایسے فرشوں پر بیٹھے ہوں گے تکیے لگائے جن کے اس دبیز اور ریشم کے ہوں گے اور دونوں باغ کے پھل جھکے ہوں گے. یعنی ان کے پھل باغوں کے ان کو ڈنڈے لے کے درختوں پہ نہیں چڑھنا پڑے گا کہ ناریل اتارنا ہے تو اوپر چڑھو, آم اتارنا ہے تو اوپر چڑھو. جب کوئی پھل لینے کے لیے وہ ہاتھ بڑھائیں گے تو پھل خود بخود ان کے ہاتھوں میں آ جائے. واہ کیا بات ہے. اور پھر اسی پر بس نہیں, پھر اس لیے بس نہیں, ان کے لیے شرمیلی نگاہوں والی بیویاں ہوں گی جنہیں ان سے پہلے نہ انسان یا جن نے ہاتھ نہیں لگایا ہوگا. پھر تم اپنے رب کی کن کن شانوں کو جٹلاؤ گے. ایسی خوبصورت جیسے یاقوت اور مونگے ہوں گے. ایسی بیویاں ملیں گی. باکردار مردوں کو اور باکردار عورتوں کو بھی ایسے ہی خوبصورت باکردار شوہر ملیں گے. پھر تم اپنے رب کی کن کن شانوں کو جٹلاؤ گے. نیکی کا صلہ نیکی کے سوا اور کیا ہو سکتا ہے. تو پھر تم اپنے رب کی کن کن شانوں کو جٹلاؤ گے. اور ان کے سوا دو باغ اور بھی ہوں گے. کئی باغ ہیں مومنوں کے لیے, ایک باغ نہیں ہے, کئی باغ ہیں. جہاں جہاں ان کی سلطنت وہاں وہاں ان کے لیے باغ. پھر ہے جنہوں تم اپنے رب کی کن کن شانوں کو جٹلاؤ گے. دونوں گھنے سرسبز و شاداب. پھر تم اپنے رب کی کن کن شانوں کو جٹلاؤ گے. دونوں میں دو چشمے جن سے پانی چھلک رہا ہوگا. تو تم اپنے رب کی کن کن شانوں کو جٹلاؤ گے. ان میں پھل اور کھجور اور انار. پھر تم اپنے رب کی کن کن شانوں کو جٹلاؤ گے. ان میں خوبصورت خوبصورت بیویاں. پھر تم اپنے رب کی کن کن شانوں کو جٹلاؤ گے. خیموں میں ٹھہرائی ہوئی گوریاں. حور کا مطلب ہوتا ہے انتہائی گوری خاتون. تو جو بیویاں ہوں گی بنائی جائیں گی, جو بیویاں ہوں گی جنت میں اچھے مردوں کی, نیک مردوں کی, وہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ مرد کو چونکہ بہت خوبصورت عورت پسند ہوتی ہے اپنے لیے, تو اللہ تعالیٰ جو بیویاں ان کو دے گا وہ انتہائی خوبصورت گوری چٹی ہوں گی. اور پھر تم اپنے رب کی کن کن شانوں کو جٹلاؤ گے. ان سے پہلے جنہیں کسی انسان یا جن نے ہاتھ نہیں لگایا ہوگا. پھر تم اپنے رب کی کن کن شانوں کو جٹلاؤ گے. وہ سب چادروں اور خوبصورت نادر قالینوں پر تکیے لگائے بیٹھے ہوں گے. پھر اے جنوں انس تم اپنے رب کی کن کن شانوں کو جٹلاؤ گے. بڑی ہی برکت والی ہے وہ ذات تیرے پروردگار کی جو جلیل و کریم پروردگار ہے. واہ کیا بات ہے, نثار ہونے کو دل چاہتا ہے.